मीडिया गलत फहमियां फैलाती है, हम उसको इग्नोरेंस में, अनजाने में मान लेते हैं। टेररिस्ट की मानी क्या है? मैं कहता हूं हर मुसलमान टेररिस्ट होना चाहिए, आतंकवादी होना चाहिए। आतंकवादी की मानी क्या है तो समझ लो। टेररिस्ट उसे कहते हैं जो इंसान दूसरे इंसान के दिल में टेरर पैदा करता है। अगर कोई चोर पुलिस को देख रहा है तो उसके दिल में टेरर आता है, खौफ आता है। उस चोर के लिए पुलिस टेररिस्ट है। इस तरीके से हर मुसलमान, कोई भी एंटी सोशल एलिमेंट मुसलमान को देखता है, उसके दिल में खौफ आना ही चाहिए। अगर कोई चोर मुसलमान को देखता है, कोई बलात्कार करने वाला मुसलमान को देखता है, कोई भी एंटी सोशल एलिमेंट मुसलमान को देखता है, उसके दिल में खौफ होना ही चाहिए। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अनफाल में, सूरह नंबर 8 आयत नंबर 60 में, खौफ पैदा करो उन लोगों के दिल में जो लोग एंटी सोशल है, जो हक को इनकार करते हैं, उनके दिल में खौफ डालो। लेकिन सवाल यह है कि कई बार एक शख्स एक काम करता है, उसे 2 लक़ब दिए जाते हैं। मिसाल के तौर पे हिंदुस्तान 60-70 साल के पहले अंग्रेज हम पर हुकूमत करते थे, कई साल किया। बहुत से हमारे इस देश के हिंदुस्तानी थे जो इस देश की आजादी के लिए झगड़ा कर रहे थे। इनको अंग्रेज कहते थे आतंकवादी, टेररिस्ट। हम आम हिंदुस्तानी कहते थे देशभक्त, फ्रीडम फाइटर, पेट्रियट। वही आदमी, वही काम, 2 लक़ब, 2 टाइटल। अगर आप अंग्रेज की बात मानते हैं, अंग्रेज कहते हैं हमें इस देश पे हुकूमत करने का हक है। अगर उनको हक है तो ये लोग को हम टेररिस्ट बिल्कुल सही कहेंगे। लेकिन आम हिंदुस्तानी कहता है ये अंग्रेज तो तिजारत करने आए थे, इनको हम पे हुकूमत करने का क्या हक है? तो हम कहेंगे ये लोग हैं देशभक्त, फ्रीडम फाइटर, पेट्रियट। सेम आदमी सेम काम, 2 लक़ब। वही आदमी वही काम, 2 लक़ब। अगर आप अंग्रेज की बात को मानते हैं कि अंग्रेज को हक है इस देश पे हुकूमत करने का, हम मानेंगे कि वो आतंकवादी है, चाहे वो भगत सिंह हो या। लेकिन आम हिंदुस्तानी कहेंगे नहीं, ये तो देशभक्त है। तो आप किसके नजरिए से देखते हैं चीज को, फिर आप फैसला करेंगे वो आतंकवादी है कि देशभक्त। आपके हिसाब से भगत सिंह देशभक्त था क्या आतंकवादी था? सतीश भाई, देशभक्त आतंकवादी नहीं था ना? था के भगत सिंह देशभक्त था क्या आतंकवादी था? देशभक्त। हाँ, मैं भी समझता हूँ देशभक्त था। हम अंग्रेज की बात को नहीं मानते। तो जब अंग्रेज टेलीविजन पे कहते हैं, CNN BBC पे, कि मुसलमान आतंकवादी, आप क्यों मानते? सवाल वो नहीं है। मेरा जो सवाल था, आता मेरा पूरा जवाब मुकम्मल नहीं हुआ। जवाब मुकम्मल होगा फिर आपको मौका दूंगा मैं। नेल्सन मंडेला, ओल्ड साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट जो थी, सफेद हुकूमत, वो नेल्सन मंडेला को टेररिस्ट नंबर 1 कहती थी। उसे अरेस्ट करके रॉबिन आइलैंड में 25 साल के लिए कैद कर दी। टेररिस्ट नंबर 1। जब नई हुकूमत आती है उसे छोड़ देती है, उसे प्रेसिडेंट बनाती है, टेररिस्ट बन जाता है प्रेसिडेंट। चंद साल बाद उसे नोबेल प्राइज फॉर पीस मिलता है। वही आदमी वही काम। ऐसा नहीं कि पहले वो गलत काम किया, फिर अच्छा काम किया, फिर उसको अवार्ड मिला। वही काम के लिए जो पहली गवर्नमेंट ने कही थी, सफेद गवर्नमेंट ने, कि वो टेररिस्ट है, आतंकवादी है, नोबेल प्राइज कमेटी ने उसे नोबेल प्राइज दिया फॉर पीस, अमन के लिए। हैरत की बात है, जो आदमी आतंकवादी है उसको मिलता है नोबेल प्राइज फॉर पीस। जो आदमी का पावर है, जो आदमी वो कहता है, लोग उसकी बात को मान लेते हैं इग्नोरेंस के अंदर, अनजानी में। लेकिन कुरान कहता है सूरह इसरा में, सूरह नंबर 17 आयत नंबर 81 में, वकुल जाल हक वज़ाकल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका। जब हक बातिल से टकराती है, बातिल का सर्वनाश हो जाता है। ब्रिटिशर्स अमेरिकन के ऊपर हुकूमत करते थे। अमेरिकन रेवोल्यूशन हुआ 18 सदी में। ब्रिटिशर्स कहते थे, मैं लंदन गया था 2 महीने पहले, वापिस से जाऊंगा 2 हफ्ते बाद। वो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था ना, बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था पता है 7 जुलाई को। तो लोग आए थे, खराब है। मैं भी बोला ठीक है खराब है। तो वहां टोनी ब्लेयर आने वाले थे, वक्त नहीं मिला तो अपने चीफ ऑफ पुलिस को भेजे। बाद में मेयर आए थे। तो मैंने उनसे पूछा, आपकी देश, इस देश ब्रिटिश गवर्नमेंट जब हुकूमत कर रही थी अमेरिकन गवर्नमेंट पे 18 सदी में, वो जॉर्ज वॉशिंगटन और बेंजामिन फ्रैंकलिन को टेररिस्ट नंबर 1 कहते थे, टेररिस्ट। उसके बाद जॉर्ज वॉशिंगटन बन जाता है प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए, टेररिस्ट बन जाता है प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए। वो गॉडफादर है, गुरु है किसका? जॉर्ज बुश का भी, ठीक है ना? जॉर्ज बुश का गुरु है। वो जो आतंकवादी आप कहते थे, उसके शागिर्द के दोस्त भी आप है। क्या बात है? आपका नजरिया क्यों बदल रहा है?
آپ کہتے تھے ٹیررسٹ چند صدی پہلے، ابھی آپ ان کے دوست تھے. تو ہمیں یہ تحقیق کرنا چاہیے کہ کیوں اس کو وہ لقب ملا. اگر جو 11 سپٹمبر کو ہوا تھا نیو یارک کے اندر، آپ جو کہہ رہے نا مسلمان مسلمان، اس کے اوپر جواب تو ابھی آ رہا ہے. یہ تو خالی وہ سٹارٹرز بولتے نا، سٹارٹرز سوپ پیتے پہلے تو ذرا برابر کھانا ختم ہوتا ہے. مین میل تو ابھی ہے. مجھے ایک شخص نے پوچھا تھا جب میں آسٹریلیا گیا تھا اور انگلینڈ کے اندر بھی، ڈاکٹر ذاکر نائک، ڈو یو کنسیڈر بن لادن ٹو بی اے ٹیررسٹ؟ کیا بن لادن کو ٹیررسٹ مانتے ہیں؟ تو میں نے کہا بھائی میں بن لادن کو جانتا نہیں ہوں، میں یہ نہیں کہہ سکتا وہ ٹیررسٹ ہے کیا نہیں، اچھا ہے کیا برا، میں نہیں جانتا ہوں. قرآن میں لکھا ہے سورہ حجرات میں سورہ نمبر 49 آیت نمبر 6 میں کہ جب بھی کوئی بات کوئی کہتا ہے پہلا تحقیق کرو پھر دوسرے تک پہنچاؤ. اگر میں CNN اور BBC کی بات مانوں تو مجھے کہنے پڑے گا کہ بن لادن ٹیررسٹ ہے، لیکن میں کیوں مانوں بات ان کی؟ کیونکہ میں آدمی ہوں جو گھومتا ہوں میڈیا میں، جانتا ہوں ماشاءاللہ. تو میں کہتا ہوں نہ بن لادن میرا دوست ہے نہ میرا دشمن ہے، میں نہیں جانتا ہوں. لیکن اب یہ مجھے پوچھنا چاہتے ہیں ٹیررسٹ نمبر 1 کون ہے؟ تو یہ تو جانتا ہوں میں CNN جو امریکن چینل ہے، جارج بش اس کا پریزیڈنٹ ہے، گرو سے کہتا ہے کہ ہم نے ہزاروں افغانستان لوگ کو بم گرائے، قتل کیے، عراق میں ہزاروں کا قتل کیا. ٹھیک ہے، مان بھی لو بحث کے طور پہ بن لادن نے کیا، مان لو، میں نہیں کہتا ہوں، مان لو بن لادن نے کیا کہ 11 سپٹمبر کو ٹوئن ٹاور کو اٹیک کیا اور 3000 یا 5000 لوگ مرے. لیکن اگر 3 یا 4000 لوگ مرے، 5000 لوگ مرے، اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ آپ اس سے ڈبل لوگ کو افغانستان میں مارے ایک آدمی کی وجہ سے. کر سکتے؟ ارے بن لادن کو پکڑ کے مارو نا اگر ماننا ہے تو. اگر اس نے کیا ثبوت ہے تو ثبوت پوچھتے ہیں افغانستان گورنمنٹ نے مرنے کہ ثبوت کیا ہے، وہ ثبوت دیتا ٹونی بلیئر کو. ثبوت پوچھ رہا افغانستان کہ آپ مجھے ثبوت دو، ثبوت کیا ہے تو ہم اس پہ تحقیق کریں گے، سزا دیں گے اس کو. وہ ثبوت دیتا ہے مشرف کو. پوچھ رہا ہے کدھر کا انصاف ہے یہ؟ کدھر کا انصاف ہے؟ پلین بھیجتے ہزاروں لوگ کا قتل کیے افغانستان میں، عراق میں. میں نے کہا UK میں، آسٹریلیا میں، یہاں بھی اگر ٹیررسٹ نمبر 1 ہے تو جارج بش ہے. ٹوئن ٹاور کو کس نے گرایا؟ CIA FBI کا کیا بجٹ ہے؟ ان لوگ گھر سے کہتے ہیں اگر پرندہ بھی پینٹاگون کے اوپر اڑے گا تو ہم پہچان سکتے. ایک ہوائی جہاز 1.5 گھنٹے بعد آ کے اس میں ٹھوک دیتا ہے، ان کو پتہ ہی نہیں چلتا ہے. بہت سے امریکن لوگ، مسلم لوگ چھوڑو، کیا کہتے ہیں امریکن لوگ، کرسچین لوگ کہتے ہیں کہ یہ انسائڈ جاب تھا، اندر کی بات تھی، یہ اندر کی بات. جس طریقے سے ٹوئن ٹاور گرا وہ پلین کے ذریعے گر ہی نہیں سکتا ہے. کتنے لوگ کہتے ہیں کہ یہ جارج بش نے کیا اپنے ووٹ بینک کے لیے. کل میں کہہ رہا تھا نا پولیٹیشنز کے بارے میں، کل کی تقریر سنی نا آپ نے، حقیقت لگی کہ نہیں؟ کیا ہوئے گا 5000 لوگ کو مارو ووٹ تو مجھے ملے گا. $1 ٹریلین نقصان، کیا فرق پڑتا ہے؟ اگر نہیں گراؤں گا ٹوئن ٹاور کو تو میں تھوڑی الیکشن میں آؤں گا. کیا کرو؟ 1000 لوگ کا قتل کرو، نقصان کرو کروڑ روپے کا، میں تو آ گیا اپنی سیٹ پہ. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ امریکن لوگ کہہ رہے تو غلط ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ جارج بش نے گرایا، میں جانتا ہوں، میں نے تحقیق تھوڑی کی. میں کہہ رہا ہوں کہ باقی لوگ کیا کہہ رہے. امریکن لوگ کہتے ہیں کچھ لوگ کہ بن لادن نے کیا، کچھ نے کہا جارج بش. لیکن یہ تو میں جانتا ہوں کہ میں ٹی وی پہ جو دیکھا ہوں وہ خود کے چینل کے اوپر کہ جارج بش گھر سے کہہ رہا 1000 لوگ کو میں نے مارا ہوں. اسی لیے میں جارج بش کو ٹیررسٹ نمبر 1 کہتا ہوں. یہ بابری مسجد میں جو ہوا ہندوستان میں، گجرات میں کیا ہوا، ووٹ بینک کے لیے ہندو مسلم میں جھگڑا کرو. بابری مسجد کو کون جانتا تھا پہلے؟ آپ جانتے تھے؟ سنے تھے بابری مسجد کے بارے میں؟ یہ دنگا فساد کے پہلے 1985 کے پہلے سنے تھے؟ نہیں سنا تھا، میں بھی نہیں سنا تھا. یہ ووٹ بینک کے لیے جھگڑا فساد، 1000 لوگ مارے گئے. گجرات میں جو ہوا کیا صحیح ہوا؟ اگر پولیس چاہتی تو، ہمارے ہندوستان پولیس میں ماشاءاللہ اتنا پاور ہے کہ اگر چاہتی تو دنگا فساد ہو ہی نہیں سکتا. بمبئی میں جو ہوا 1992 میں، if the police wanted، کس کی جرت کے باہر رستے پہ ہے؟ لیکن وہ پولیٹیشن کی اجازت ہے، یہاں مت جاؤ وہاں مت جاؤ، یہاں ہنگامہ کرو، یہاں کرفیو لگاؤ وہاں مت کرفیو لگاؤ، یہاں مجھے ووٹ ملے گا وہاں نہیں ملے گا. آپ سمجھے نا؟ تو زیادہ تر چاہے انگلینڈ میں ہو یا امریکہ میں ہو کہ ہندوستان میں ہو، کوئی بھی پولیٹیشین ہو، تو یہ پولیٹیشین کی حرکتوں کی وجہ سے، جیسا میں کل کہا، تو لیبل لگ گیا ابھی مسلم لوگ پہ ٹیررسٹ. اگر آپ جانتے گجرات میں کتنے لوگ کے ماں کا اپنے آنکھ کے سامنے بلاತ್ಕಾರ ہوا، بلاತ್ಕಾರ کرنے والا پڑوسی ہے، اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا ہے، تو وہ قانون اپنے ہاتھ میں لیتا ہے، غلط کرتا ہے. ہم بھی لیتا ہے، کیا کریں؟
सब समझ रहे? तो हमें ये जानना चाहिए इस आतंकवाद की जड़ क्या है, तो हमें जड़ पे जाना चाहिए और जड़ को खत्म करना चाहिए। अगर हम एक हो जाएंगे, अपनी किताब एक खुदा में माने, सिर्फ खुदा से डरे, जो खुदा की बात मानता उसको वोट दे, ना कि दंगे फसाद करे, अब समझ रहे, तो इंशाअल्लाह अमन होगा। और आप देखेंगे इसके बावजूद, इतना होने के बावजूद अमेरिका में एक न्यूज है कि 9 महीने बाद 11 सितंबर के बाद 34,000 अमेरिकन ने इस्लाम कबूल किया। क्यों? जितना मीडिया इस्लाम के खिलाफ बात कर रही है उतना ही इस्लाम फैल रहा है। मैं जब तकरीर करने जाता था 11 सितंबर के पहले अमेरिका में, मजमा होता था माशाअल्लाह हजारों लोग का, ये अमेरिकन बहुत कम आते थे। अभी जाता हूं तो बड़ी तादाद है। ये जानना चाहते क्या इस्लाम में? आप भी आ जाए, शायद 11 सितंबर के पहले नहीं आते थे, बराबर कि नहीं? आप जानना चाहते क्या मजहब है ये आतंकवादी मजहब, मैं भी तो देखूं, आके मुतासिर हो गए क्या नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह, डंके की चोट पे कहता हूं मैं क्यों डरूं किससे? क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह इमरान में, सूरा नंबर 3 आयत नंबर 54 में, मकर मकरल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। उनने प्लान किया, प्लानिंग की, अल्लाह ने भी प्लानिंग की। सबसे बेहतरीन प्लानर अल्लाह है। ये वेस्टर्नर्स प्लानिंग कर रहे कि इस्लाम को दबाने को, इस्लाम और बढ़ रहा है और फैल रहा है। जितने दबाने की कोशिश कर रहे हैं फैल रहा है। मीडिया कहती है कि इस्लाम में खवातीन के हुकूक नहीं है। 2/3 ऑफ द पीपल एक्सेप्टिंग इस्लाम, 66% के ऊपर जो लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं अमेरिका और यूरोप में, वो वुमेन है, औरतें। अगर औरतें को हुकूक हक नहीं मिलते इस्लाम में, तो ये अमेरिकन औरतें इस्लाम क्यों कबूल कर रहे, यूरोपियन औरतें क्यों कबूल कर रहे? क्योंकि इनको इस्लाम में जितने खराबी दुनिया में है उसका हल मिल रहा है। योन रेडली थी एक ब्रिटिश रिपोर्टर जो अफगानिस्तान में गई थी रिपोर्ट करने के लिए तालिबान के वक्त। जिस तरीके से सलूक किया तालिबान ने उनके साथ, मैं तालिबान का दोस्त नहीं हूं, तो आप बोलेंगे तालिबान का एजेंट आ गया। मैं ना बिन लादेन को जानता हूं ना कोई तालिबान को जानता हूं, हक की बात कहता हूं, डरता नहीं हूं। अगर ब्रिटिशर ने कहा कि भगत सिंह टेररिस्ट है, मैं उनके खिलाफ हूं, डरता नहीं हूं। तो योन रेडली ने इस्लाम कबूल किया, बाद में गई थी खिलाफ लिखने के लिए, मुतासिर हो गए मुस्लिम में। तो इसीलिए हमें हक की तहकीक करना चाहिए और हमें जो लोग हक के खिलाफ है उनके साथ जंग करना चाहिए, तभी इस दुनिया में अमन